बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी सास की कहानी सुनाऊंगी जिसने अपनी बहू को जलाना चाहा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम नसरीन था, वो अपनी बेटी हादिया और अपने बेटे वकास और अपने शोहर लियाकत के साथ रहती थी। नसरीन की फैमिली एक खुशहाल फैमिली थी। हादिया ने एफए किया था और अब वो घर में अपनी अम्मी के साथ छोटे छोटे काम करवा देती थी। और वकास ने बीए किया था लेकिन उसे कोई जॉब नहीं मिल रही थी। वकास ने बहुत कोशिश की लेकिन उसे कोई काम ना मिला। फिर वकास की अम्मी ने उसे उन पैसों से कारोबार शुरू करवा दिया था जो पैसे नसरीन ने अपनी बेटी की शादी के लिए रखे थे। नसरीन ने अपनी बेटी का रिश्ता अपनी बहन के घर किया हुआ था। एक दिन नसरीन की बहन उनके घर आई और बोली, क्या हाल है नसरीन? तो नसरीन बोली, जी आपा ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं और अपने बच्चों की और भाईजान की सुनाएं। तो इतने में नसरीन की बेटी हादिया चाय लेकर आ गई। हादिया ने अपनी खाला को सलाम किया और चाय रखकर अंदर जाने ही लगी थी कि हादिया की खाला बोली, हादिया बेटी आओ मेरे पास बैठो। तो हादिया अपनी खाला के पास बैठ गई और उसकी खाला कहने लगी, और बेटी हादिया क्या हो रहा है आजकल? तो हादिया बोली, खाला अम्मी से हंडिया बनाना सीख रही हूँ। तो हादिया की खाला बोली, ये तो अच्छी बात है और वैसे भी अब तुम्हारे पास बहुत कम वक्त है, जल्दी से सीख लो। तो नसरीन बोली, क्या मतलब है आपा? तो नसरीन की बहन बोली, हाँ नसरीन, आज मैं तुमसे शादी की बात करने आई हूँ। तो हादिया अपनी खाला की ये बात सुनकर अपने कमरे में चली गई। फिर नसरीन और उसकी बहन शादी के बारे में बातें करने लगी। नसरीन अपनी बहन को बोली, आपा कुछ देर ठहर जाएं। तो नसरीन की बहन बोली, अरे अब मुझसे सब्र नहीं होता, मैं अब अपनी बेटी को घर लेकर जाना चाहती हूँ। तो नसरीन बोली, अच्छा वो आप ही की बेटी है आपा? और नसरीन की बहन बोली, तो फिर क्या बात है? तो नसरीन बोली, दरअसल आपा जो हादिया की शादी के लिए पैसे रखे थे वो वकास को कारोबार शुरू करवा दिया है। आप तो जानती हैं आपा, वकास को घर में फारिग बैठे 6 माह हो गए थे। वो नौकरी के लिए चक्कर लगा लगा कर थक गया था और आप तो जानती हैं आजकल बस रिश्वत चलती है। तो फिर वकास के अब्बू कहने लगे, अगर रिश्वत देकर ही अपने बेटे को नौकरी पर लगवाना है तो उससे बेहतर है कि उसको अपना कारोबार करवा दें। तो नसरीन की बहन बोली, हाँ ये तो तुमने अच्छा किया है। अच्छा मैं तुमसे अपनी बेटी की भी शादी की बात करने आई हूँ। तो नसरीन बोली, आपा मुझे याद है कि आपकी बेटी मायरा और वकास का रिश्ता हमने बचपन में ही तय कर दिया था। तो नसरीन की बहन बोली, तो फिर दोनों बच्चों की शादियाँ इकट्ठे कर लेते हैं। तो नसरीन बोली, ठीक है। फिर नसरीन की बहन एक हफ्ते बाद फिर नसरीन के घर आई और बोली, नसरीन शादी तो अभी ज़रा लेट होगी तो क्यों ना मायरा और वकास की मंगनी की रस्म अदा कर दी जाए। तो नसरीन बोली, हाँ ये ठीक है। ये मंगनी वाली रस्म की बात नसरीन के बेटे वकास और नसरीन की बहन की बेटी की हो रही थी। नसरीन और उसकी बड़ी बहन दोनों बहनों के 2-2 बच्चे थे और दोनों बहनें अपने बच्चों की शादियां एक दूसरे के घरों में करना चाहती थीं। नसरीन ने जब घर में वकास की मंगनी की बात की तो वकास बोला, अम्मी अचानक से आपको मेरी शादी का ख्याल कहाँ से आ गया है? तो वकास की अम्मी बोली, बेटा वो तुम्हारी बड़ी खाला के घर तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है तो सोचा कि मंगनी की रस्म अदा कर दें। तो वकास बोला, क्या आपने मुझे बताया क्यों नहीं? तो नसरीन बोली, बेटा तुम्हारा रिश्ता तो बचपन में ही तय कर दिया था लेकिन बात आज तुमसे की है। तो वकास बोला, अम्मी आपने पहले मुझे क्यों नहीं बताया? और वैसे भी मैं खाला की बेटी मायरा को अपनी बहन समझता हूँ, मैं उससे शादी नहीं करूँगा। तो नसरीन बोली, मायरा में क्या कमी है बोलो? तो वकास बोला, अम्मी उसमें कोई कमी नहीं, लेकिन मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ और मैं उसको ज़ुबान दे चुका हूँ। तो नसरीन बोली, तो फिर वो सब क्या था जब मायरा तुम्हारे लिए तरह तरह के खाने बना कर लाती थी और तुम उसकी तारीफ़ करते थकते नहीं थे? तो वकास बोला, अम्मी मैं तो बस उसे अपनी बहन हादिया की तरह समझता हूँ, आगे मुझे पता नहीं कि वो मुझे क्या समझती है। और हाँ अम्मी, मैं सिर्फ अपनी पसंद की लड़की फजर से ही शादी करूँगा और अगर आपने मना किया
تو نہ میں تو مائرہ سے شادی کروں گا اور نہ ہی فجر سے شادی کروں گا، میں پھر کبھی شادی کروں گا ہی نہیں۔ تو وقاص کی امی بولی بیٹا تمہاری بہن کا رشتہ ٹوٹ جائے گا۔ تو وقاص کہنے لگا امی آپ فکر نہ کریں، میں خالہ سے خود بات کروں گا۔ تو وقاص کی امی بولی وقاص تم فجر کی خاطر اپنی بہن کا گھر برباد کر رہے ہو۔ یہ کہہ کر وقاص کی امی کمرے سے باہر چلی گئی۔ اگلے دن جب وقاص کی امی وقاص کے کمرے میں گئی تو وہ اپنے کپڑے ایک بیگ میں ڈال رہا تھا۔ وقاص کی امی نے کہا وقاص یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ تو وقاص بولا امی میں گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیونکہ اگر یہاں رہوں گا تو کہیں میری بہن کا گھر میری وجہ سے برباد نہ ہو جائے۔ تو اس کی امی بولی تو پھر تم مائرہ سے شادی کر لو۔ تو وقاص بولا نہیں امی میں صرف فجر سے شادی کروں گا، اور آپ فکر نہ کریں، میں آتا جاتا رہوں گا اور باہر رہ کر بھی میں آپ کا ہر فرض ادا کروں گا۔ تو وقاص نے بیگ اٹھایا اور جانے کے لیے جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا تو وقاص کی امی رونے لگی اور کہنے لگی بیٹا تو میرا اکلوتا بیٹا ہے، تو گھر چھوڑ کر نہ جا، تو جہاں کہے گا میں تیری وہاں شادی کروں گی۔ تو وقاص رک گیا۔ پھر وقاص کی شادی فجر سے ہو گئی اور وقاص کی بہن کی بھی شادی ہو گئی تھی۔ جب وقاص کی بیوی فجر نے ان کے گھر میں بارات والے دن قدم رکھا تو کسی نے خوشی سے اس کا استقبال نہ کیا تھا، اور وقاص کی امی یہ کہہ کر وقاص کو اپنے کمرے میں چلی گئی کہ بیٹا تم اپنے کمرے میں چلے جانا، میں بہت تھک گئی ہوں، اب آرام کرنے جا رہی ہوں۔ پھر وقاص فجر کو لے کر کمرے میں چلا گیا۔ اگلے دن صبح کے وقت وقاص نے فجر کو کہا کہ تم ابو اور امی سے ملی ہو کیا؟ تو فجر بولی وقاص آپ کے گھر والے تو مجھ سے سیدھے منہ بات ہی نہیں کر رہے، تو میں کیسے ان سے جا کر ملوں؟ تو وقاص بولا فجر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جب فجر اور وقاص نیچے اپنی امی ابو سے ملنے گئے تو وقاص کی امی نے فجر کی طرف دیکھ کر کہا اٹھ گئی مہارانی؟ تو ساتھ ہی وقاص کے ابو بولے بیٹا آپ نے ناشتہ کر لیا ہے کیا؟ تو وقاص بولا نہیں ابو فجر کے گھر سے ناشتہ آ رہا ہے، پھر سب مل کر کریں گے۔ تو اتنے میں پھر وقاص کی امی بولی بھائی میں نے تو ناشتہ کر لیا ہے، اور ویسے بھی یہ کون سا ناشتے کا وقت ہے؟ تو پھر سے وقاص کا ابو بولا جاؤ بچوں تم دونوں جا کر تیار ہو جاؤ۔ پھر وقاص اور فجر تیار ہونے کے لیے چلے گئے تو وقاص کا ابو بولا نسرین تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تو نسرین بولی کیا ہوا؟ تو لیاقت بولا ابھی ایک دن نہیں ہوا فجر کو ہمارے گھر میں آئے ہوئے اور تم کیسی اس کے ساتھ باتیں کر رہی ہو؟ اتنے میں وقاص آ گیا اور بولا امی فجر کے گھر والے آ گئے ہیں۔ تو نسرین بولی میں کیا کروں؟ اپنی بیوی کو بولو لگائے ان کے آگے کھانا، ویسے بھی کل سے میں نے اسے کام پر لگا دینا ہے۔ وقاص بولا امی یہ سب کیا ہے؟ ابھی تو اسے آئے ہوئے 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے اور آپ؟ تو نسرین بولی تو کیا ہوا، اب اس کے گھر میں نوکر لگے تھے لیکن ہمارے گھر نہیں، اسے یہاں خود ہی سارے کام کرنے ہوں گے۔ وقاص اپنی امی کی یہ بات سن کر باہر چلا گیا اور لیاقت اپنی بیوی نسرین کو پھر سے ڈانٹنے لگا اور کہنے لگا نسرین اپنی بہو کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کرو، اب وہی ہماری بہو ہے اور ہمیں اس کے ساتھ رہنا ہے۔ تو نسرین بولی ٹھیک ہی تو ہے میرا رویہ، بہوؤں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے، وہ کوئی میری بیٹی نہیں جس کو میں سر پر بٹھا لوں۔ تو لیاقت بولا اچھا ٹھیک ہے، تم نے کبھی کسی کی مانی ہے جو اب مانو گی؟ تم کو سمجھانا تو فضول ہے۔ نسرین بس ہر وقت اپنی بہو کو کسی نہ کسی وجہ سے تنگ کرتی رہتی تھی۔ ایک دن فجر کھیر بنا رہی تھی کہ فجر نے کھیر بنا لی تو وہ کچن سے تھوڑی دیر کے لیے باہر گئی تو اس کی ساس نے کھیر میں نمک کا ڈبہ ڈال دیا، اور جب سب نے کھیر کھائی تو نسرین بولی دیکھا لیاقت میں بلڈ پریشر کی مریض ہوں اور یہ آپ کی بہو مجھے مارنا چاہتی ہے۔ تو فجر بولی امی بھلا میں آپ کو کیوں مارنا چاہوں گی؟ تو نسرین بولی اگر مجھے مارنا نہیں چاہتی تو کھیر میں چینی کی جگہ نمک نہ ڈالتی۔ دراصل نسرین کو غصہ تھا، وہ اپنے بیٹے کی شادی اپنی بھانجی مائرہ سے کرنا چاہتی تھی لیکن وقاص کی شادی فجر سے ہو گئی تھی۔ نسرین اس لیے فجر کے ساتھ ایسے کام کر رہی تھی کہ وہ اس گھر سے چلی جائے اور میں اپنے بیٹے وقاص کی شادی مائرہ کے ساتھ کر دوں۔ ایک دن نسرین کی بیٹی ہادیہ اس سے ملنے آئی تھی، وہ اپنی ماں کے کمرے میں سو رہی تھی تو نسرین فجر کے بارے میں کچھ سوچ رہی تھی۔ اس نے سوچا روز روز کی چھوٹی موٹی لڑائیوں سے بہتر ہے میں کیوں نہ ایک مرتبہ ہی فجر کا قصہ ختم کر دوں۔ وہ کچن میں گئی اور سوئی گیس کا پائپ چولہے سے اتار دیا۔ جب 15 منٹ گزر گئے تو اس نے اپنی بہو فجر کو آواز لگائی اور بولی فجر ایک کپ چائے کا بنا دو، میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے۔
तो फजर बोली जी अम्मी मैं बना देती हूँ। तो फजर चाय बनाने के लिए किचन में जा ही रही थी कि मोबाइल की रिंगटोन बजी। फजर ने फ़ोन उठाया तो वकास का फ़ोन आया था। फजर वकास से बात करने लगी थी कि अचानक फजर की नंद हादिया आ गई। जब उसने फजर को फ़ोन पर बात करते देखा तो उसने फजर से पूछा कि फ़जर अम्मी कहाँ हैं। तो फजर बोली अम्मी अपने कमरे में होंगी। तो हादिया बोली कि मैं कमरे में से ही आ रही हूँ, लेकिन अम्मी कमरे में मौजूद नहीं है। फिर हादिया ने सोचा चलो अम्मी बाहर गई होंगी, उनके आने से पहले मैं अम्मी के लिए और अपने लिए चाय बना लेती हूँ। वो चाय बनाने किचन में चली गई। जैसे ही हादिया ने चूल्हा जलाने के लिए माचिस जलाई तो पूरे किचन में फैली गैस की वजह से आग का एक गोला जिसने हादिया को अपनी लपेट में ले लिया था। तो फजर भागी भागी किचन की तरफ आई जहाँ उसकी सास पहले से खड़ी थी। फजर की सास बोली तुम, तो फिर किचन में कौन था। तो फजर बोली अम्मी शायद हादिया आई थी। तो नसरीन ज़ोर ज़ोर से चीख चीख कर रोने लगी कि हाय मेरी बेटी। नसरीन अपनी बहू से बहुत नफ़रत करती थी। वो किसी न किसी तरीके से अपनी बहू को बस घर से निकालना चाहती थी। जो आग अपनी बहू के लिए उसने लगाई थी उसी आग में उसकी खुद की बेटी जल गई थी। कहते हैं ना, इंसान जो गड्ढा दूसरों के लिए खोदता है उस गड्ढे में वो खुद गिर जाता है। इसलिए हमें दूसरों के साथ हमेशा अच्छा सलूक करना चाहिए और अच्छी सोच रखनी चाहिए। और वैसे भी इंसान दूसरों के बारे में वैसा ही सोचता है जैसी उसकी खुद की सोच होती है। अगर फजर की सास उसको अपनी बेटी की तरह समझती तो जो आग उसने फजर के लिए लगाई थी उसमें उसकी बेटी हादिया कभी भी ना जलती। क्या नसरीन के साथ जो हुआ था वो ठीक था? आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।